अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले दिनों मशहूर देवबंदी मुनाज़िर मौलवी मंजूर मेंगल साहब का एक वीडियो क्लिप देखने का मौका मिला। इस वीडियो क्लिप के अंदर मेंगल साहब ने हलाला के मौजू पर गुफ्तगू की है और हलाला को लानत भी करार दिया, बेगैरती भी करार दिया और जिल्लत वाली सूरत भी करार दिया। आया इसके पास रुजू न करो, इद्दत गुजर जाए, जाकर किसी से निकाह करो, मुस्तकिल निकाह कर दो। लेकिन फिर भी अगर यह है कि तुझे मुसीबत पड़ी हुई है, तू इसके पास आना चाह रही है, तो उसका तरीका यही है कि चंद दिन कोई निकाह करके फिर आपको यह है कि इस्तेमाल करके फिर आपको यह है कि तलाक दे दें। इसको न तू पसंद करेगी कि कोई आपकी इज़्ज़त के साथ चंद दिनों के लिए खेले, न तेरे वालिदैन पसंद कर देंगे। ये बेगैरती का और बेगैरती वाले मसले पर जो चीज़ मबनी हो वो भी बेगैरती। कुछ भला पड़ा, इस बेगैरती को औरत बर्दाश्त नहीं करेगी, बल्कि लानत है। लान अल्लाह मुहल्लिल वल मुहल्लल। दूसरा शोहर निकाह करता है, इस शर्त पर चंद दिन इस्तेमाल करके फिर छोड़ दूंगा, यह लानत है। लेकिन वीडियो के आखिर में मौलवी मंजूर मेंगल साहब ने अपनी तकलीदी ज़हनियत का मुजाहरा करते हुए ये भी कहा कि फिर भी हिल्लत साबित हो जाएगी, क्योंकि अल मुहल्लिल वल मुहल्लल लहू के अल्फाज हैं, फिर भी हलाल का लफ्ज़ आ गया। यानी मौलवी मंजूर मेंगल साहब ये कहना चाह रहे हैं, अगरचे ये काम मलऊन भी है, बेगैरती भी है और ज़िल्लत भी है हलाला करना, लेकिन अगर किसी आदमी ने हलाला की नीयत से किसी औरत से निकाह किया तो वो औरत अपने पहले शौहर के लिए हलाल हो जाएगी, अगरचे ये काम नाजायज़ है, हराम है और मलऊन है। मेंगल साहब की जो दलील है उसका जवाब मैं क्लिप के आखिर में दूंगा। उससे पहले मैं चाहता हूं कि हलाला के बारे में शरई हुक्म को आपके सामने बिल्कुल वाज़े कर दूं। अल्लाह के प्यारे पैगम्बर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, लान अल्लाहुल मुहल्लिल वल मुहल्लल लहू। इब्न माजा की हदीस नंबर 1936 कि अल्लाह की लानत है उस आदमी पर जो हलाला करे और जिसके लिए हलाला किया जाए। इब्न माजा की हदीस है, उसके अंदर अल्फाज हैं, लान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अल्लाह के रसूल ने लानत की है हलाला करने वाले पर और जिसके लिए हलाला किया जाए। लेकिन यहाँ मैं चाहूँगा कि मशहूर बरेलवी आलिम और एक दौर के अंदर इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के चेयरमैन पीर करम शाह अल अज़हरी, उनका तफसीर ज़ियाउल कुरान, उसकी जिल्द नंबर 1 और सफ़ा नंबर 159, पीर करम शाह साहब ने जब इस हदीस का तर्जमा किया, मैं वो तर्जमा चाहता हूँ कि आपके सामने पेश करूँ। वो तर्जमा करते हैं, हलाला करने वाले पर भी अल्लाह की फिटकार और जिस बेगैरत के लिए हलाला किया जा रहा है उस पर भी अल्लाह की फिटकार। यह तर्जमा पीर करम शाह अज़हरी साहब का है, जो कि मशहूर बरेलवी आलिम होकर गुजरे हैं, अब उनका इंतकाल हो चुका। वाज़े रहे कि हलाला का माना क्या है। मैं चाहता हूँ या 3-4 हवाले पेश करूँ। एक अल कामुसुल फ़िक़ही, ये किताब है जिसको देवबंदी हज़रात ने कराची से शाया किया है। दूसरी किताब इब्न असीर का निहाया। तीसरी किताब अल कामुसुल वहीद, ये भी देवबंदी हज़रात ने शाया की है। उसके अंदर ये लिखा हुआ है, किसी औरत को उसके शौहर ने 3 तलाक़ें दी हो, उस औरत से किसी दूसरे शख्स का इस नीयत से निकाह व मुबाशरत करना कि वो पहले शौहर के लिए हलाल हो जाए, इसे कहते हैं हलाला। अब देखा जाए तो यह हलाला निकाह शरई है ही नहीं, बल्कि मैं कहूँगा ये एक फ्रॉड है, ये निकाह है ही नहीं। देखें अल्लाह ताला के कलाम कुरान मजीद की अज़मत। अल्लाह ताला ने सूरह निसा के अंदर आयत नंबर 24 में निकाह का जो मकसद बयान किया है और जो एक नीयत मोमिन की होती है वो बयान की है। मुख्तसर अल्फाज के अंदर कितनी गहरी बात है। अल्लाह ताला ने फरमाया, मोहसिनीन गैर मुसाफिहीन, कि जब मोमिन किसी औरत से निकाह करता है
تو اس کی نیت کیا ہونی چاہیے؟ نکاح کی قید میں رکھنے والے، نہ کہ شہوت رانی کرنے والے۔ یعنی نکاح کا مقصد یہ ہے کہ آدمی جس عورت سے نکاح کرنے جا رہا ہے اس کی نیت ہو کہ میں ہمیشہ اس عورت کو اپنے نکاح میں رکھوں گا، یہ نہیں کہ کچھ عرصے کے بعد اسے چھوڑ دوں یا طلاق دے دوں، بلکہ نکاح کا مقصد یہی ہے کہ جس عورت کے ساتھ نکاح کیا جا رہا ہے یہی نیت ہونی چاہیے کہ یہ عورت ہمیشہ میرے نکاح کے اندر رہے گی۔ دیکھیں قرآن مجید کے ان الفاظ نے دو باطل نکاحوں کا رد کر دیا، متع کا رد اور حلالہ کا رد۔ ان دونوں باطل نکاحوں کے اندر نیت یہ ہوتی ہی نہیں کہ عورت کو اپنی نکاح کی قید میں رکھا جائے گا، بلکہ متع کے اندر اور حلالہ کے اندر یہی نیت ہوتی ہے کہ کچھ دن کے بعد یا کچھ عرصے کے بعد اپنا مقصد پورا کر کے عورت کو میں چھوڑ دوں گا یا طلاق دے دوں گا۔ اللہ کے نبی کا فرمان ہے، آپ نے ایک مرتبہ صحابہ سے پوچھا کیا تمہیں میں بتاؤں کہ کرائے کے سانڈ کے بارے میں؟ کون ہے جو کرائے کا سانڈ ہے؟ صحابہ نے فرمایا اللہ کے نبی جی ہاں بالکل۔ تو آپ نے فرمایا ہو والمحلل، حلالہ کرنے والا کرائے کا سانڈ ہے۔ اندازہ لگا لیں کہ جس فعل پر اللہ کی لعنت ہو، اللہ کے رسول کی لعنت ہو، سیدھی سی بات ہے وہ فعل وہ عمل گناہ کبیرہ ہے، وہ حرام فعل ہے۔ جو کام یعنی جس پر اللہ کی لعنت ہو، اللہ کے نبی کی لعنت ہو، وہ حرام کام ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ نکاح بھی ہو ہی جائے گا تو مجھے بتائیں کہ نکاح جو صحیح ہوتا ہے سنت کے مطابق، اور اس نکاح کے اندر فرق کیا رہا؟ کیا حلال اور حرام دونوں برابر ہو گئے؟ اللہ کے نبی کا فرمان نکاح من سنتی، نکاح میری سنت ہے۔ اللہ اکبر، کہیں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ حلالہ میری سنت ہے؟ استغفر اللہ، یہ حلالہ تو نکاح ہے ہی نہیں۔ آپ دیکھیں، آپ نے کبھی یہ چیز نہیں دیکھی ہوگی کہ کسی آدمی نے آپ کو حلالے کا کارڈ دیا ہو۔ نکاح کی دعوت دی جاتی ہے، کارڈ بھی تقسیم کیے جاتے ہیں، لیکن آج تک آپ کو کسی نے حلالے کا کارڈ دیا؟ کیا کبھی حلالے کے نکاح کے بعد ولیمہ ہوا؟ کیا کبھی اس حلالے کے نکاح کے بعد دولہا بارات لے کر دلہن کے گھر پر گیا؟ دیکھیں، یہی ایک ثبوت ہے کہ حلالے کا نکاح باطل ہے، حرام نکاح ہے اور گناہ ہے۔ اس وجہ سے اس کو چھپایا جاتا ہے۔ جو نکاح شرعی نکاح ہے آپ اس کو ظاہر کرتے ہیں، دعوتیں ہوتی ہیں، ولیمہ ہوتا ہے، لیکن حلالے کے نکاح کو چھپایا جاتا ہے، اور جو چیز چھپائی جائے، جو فعل چھپایا جائے وہ گناہ ہوتا ہے۔ سیدھی سی بات ہے، آپ کا ضمیر آپ کو اجازت نہیں دیتا کہ آپ حلالے کے نکاح کو ظاہر کریں، اس وجہ سے آپ اس کو چھپاتے ہیں۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اغاثۃ اللہفان کے اندر تقریباً 12 دلائل پیش کیے ہیں کہ یہ حلالہ متع سے بھی بدتر ہے، متع سے بھی بدتر ہے۔ میں کچھ یعنی کہ ان کے دلائل پیش کرتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ متع ایک زمانے کے اندر حلال تھا، لیکن حلالہ کبھی بھی حلال نہیں رہا۔ دوسرا نقطہ، جب متع حلال تھا تو بعض صحابہ نے یہ متع کیا، لیکن کوئی ثبوت نہیں کہ کبھی کسی صحابی نے حلالہ کیا ہو۔ اور تیسری دلیل، حلالہ کرنے والے پر اور جس کے لیے حلالہ کیا جائے اس پر اللہ کی لعنت ہے، لیکن کسی حدیث کے اندر یہ الفاظ نہیں کہ متع کرنے والے پر اللہ کی لعنت ہے۔ تو اس سے اندازہ ہوا کہ یہ متع جو ہے اس سے بھی حلالہ بڑھ کر ہے، اس سے بدتر ہے۔ امام صاحب نے تقریباً اس سلسلے میں 12 دلائل پیش کی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں صحابہ کرام کا جو ہے یعنی کہ عمل جو ہے، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا ایک اثر ہے جو کہ ابن ابی شیبہ کے اندر، مصنف عبدالرزاق کے اندر، السنن الکبریٰ بیہقی کے اندر آپ نے فرمایا اگر میرے پاس حلالہ کرنے والا اور جس کے لیے حلالہ کیا گیا ہے اگر یہ دونوں لائے گئے، دونوں کو میں رجم کر دوں گا، یعنی سنسار کروں گا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ رجم کی سزا اس کو دی جاتی ہے جو شادی شدہ ہو کر زنا کرے۔ گویا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس کو زنا شمار کیا۔ اس اثر کو امام ابن قیم نے اغاثۃ اللہفان کے اندر صحیح کہا ہے، اور امام ابن تیمیہ نے
मजमुल फतावा के अंदर इसको साबित कहा है। उसके अलावा देखें, सैयदना उमर अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का एक असर आता है जो कि इमाम हाकिम लाए हैं अल मुस्तदरक के अंदर और इमाम बेहकी लाए हैं सुनन कुबरा बेहकी के अंदर, कि उनके पास एक आदमी चलकर आया और उसने कहा कि एक आदमी ने अपनी बीवी को 3 तलाक़ें दी। उसके बाद उस शख्स के भाई ने अपने भाई से मशवरा किए बग़ैर उस औरत से निकाह किया ताकि मैं इस औरत को अपने भाई के लिए हलाल कर दूं, उसके बाद मेरा भाई उसके साथ निकाह करे। तो सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर से उसने पूछा, क्या वो औरत उसके लिए हलाल हो जाएगी पहले शोहर के लिए? तो उन्होंने कहा कि नहीं, इल्ला निकाह रग़बतिन कुन्ना नउद्दु हाज़ा सिफ़ाहन अला अहद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो कहते हैं कि नहीं, उस निकाह से औरत हलाल होगी जो निकाह रग़बत से किया जाए, जिस निकाह में नीयत हो कि ये औरत मेरे घर के अंदर रहेगी, मेरे साथ ज़िंदगी गुजारेगी, हमारा घर बसेगा। इस नीयत से अगर निकाह किया जाए, उसके बाद यानी कि वो शोहर फौत हो जाए या तलाक दे दे तो अपने पहले शोहर से निकाह कर सकती है। लेकिन यहाँ वो रग़बत वाला निकाह है ही नहीं। अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं कि इस चीज़ को हम अल्लाह के नबी के ज़माने के अंदर ज़िना शुमार करते थे, बदकारी शुमार करते थे। ये रिवायत इसको शेख अलबानी ने इरवाउल गलील के अंदर सही करार दिया, इमाम ज़हबी ने मुहज़्ज़ब के अंदर इसको सही करार दिया, इमाम इब्न तैमिया ने कहा कि इसकी सनद जय्यद है अल फतावा अल कुबरा के अंदर। तो अंदाज़ा लगा लें कि सहाबा किराम ने इस चीज़ को यानी कि बदकारी कहा है। लेकिन आज भी आप हैरान होंगे कि हनफी हजरात ये फतवा दे रहे हैं कि हलाला जायज़ है। मेरे सामने मुफ्ती यूसुफ लुधियानी साहब के जो हैं यानी फतावा आपके मसाइल और उनका हल 5वीं जिल्द 233 नंबर सफ़ा, वो कहते हैं ताहम मलऊन होने के बावजूद अगर दूसरा शोहर सोहबत के बाद तलाक दे दे तो इद्दत के बाद औरत पहले शोहर के लिए हलाल हो जाएगी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि ये काम हराम तो है, मलून भी है, और अगर निकाह हो जाए वो तलाक दे दे तो पहले शोहर के लिए हलाल हो जाएगी। और आगे बढ़कर देखें मुफ्ती तकी उस्मानी साहब क्या कहते हैं, जिन्हें आज के दौर के यानी कि देवबंदी हजरात शेखुल इस्लाम कहते हैं। वो कहते हैं अपनी किताब दर्स तिरमिज़ी के अंदर जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 399, वो कहते हैं कुतुब अहनाफ से मालूम होता है कि वो यानी हलाला करने वाला माजूर भी होगा, यानी उससे अजर भी मिलेगा कि उसने अपने दोस्त या भाई की बीवी को उसके लिए हलाल किया। नऊज़ु बिल्लाह, अंदाज़ा लगा ले, अजर भी मिलेगा। वो काम जिस पर अल्लाह की लानत है, अल्लाह के रसूल की लानत है। देखें इंसान को तकलीद कहां तक ले जाती है, किस हद तक वो गिर जाता है। अब मैं आता हूं मौलवी मंजूर मेंगल साहब की दलील की तरफ। वो कहते हैं कि भाई यहां जो अल्फाज हैं अल मुहल्लिल, कि वो हलाल करने वाला है, इससे मालूम हुआ कि काम तो बेगैरती का है, मलून भी है, जिल्लत और ख्वारी भी है, लेकिन वो औरत जो है अपने पहले शोहर के लिए हलाल हो जाएगी। और हलाल हमारे यहाँ फ़र्ज़ है, वाजिब है, सुन्नत मुअक्कदा है, गैर मुअक्कदा है, मुस्तहब है, बोलो। बल्कि लानत है, लान अल्लाह अल मुहल्लिल वल मुहल्लल। दूसरा शोहर निकाह करता है इस शर्त पर चंद दिन इस्तेमाल करके फिर छोड़ दूंगा, यह लानत है। लेकिन फिर भी हिल्लत साबित होगी, इसलिए नबी फरमा रहे लान अल्लाह अल मुहल्लिल वल मुहल्लल। फिर भी हलाल का लफ्ज़ उसमें आ गया, हिल्लत फिर भी साबित हो जाएगी। आपको मसला समझ में आ गया? जी। अब सवाल यहाँ यही पैदा होता है कि अल मुहल्लिल के माना क्या हैं। मैं यहाँ हवाला दूंगा इब्न असीर की किताब जो है उनकी मशहूर अन्निहाया का, शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया की किताब अल फतावा अल कुबरा का, इमाम बग़वी की किताब शरह सुन्ना का, इब्न कुदामा की किताब अल मुगनी का। वो सब कहते हैं कि यहाँ अल मुहल्लिल के माना ये नहीं कि वो औरत हलाल हो जाएगी, बल्कि इस आदमी ने इरादा किया है, इसका इरादा है कि मैं इस औरत को हलाल कर दूं। इसके माना यह नहीं कि शरई तौर पर वो औरत हलाल हो जाएगी, बल्कि इसका इरादा है कि मैं इस औरत को पहले शोहर के लिए हलाल करने जा रहा हूं। तो ये इसका इरादा साबित नहीं। जब ये निकाही साबित नहीं, जिस पर अल्लाह की लानत है,
ملعون کام ہے تو عورت کس طرح حلال ہوگی؟ یعنی یہاں ذکر ہے اس آدمی کے ارادے کا، اس کے معنی یہ نہیں کہ وہ عورت حلال ہو جائے گی۔ اور دیکھیں امام ابن قیم تو یہاں تک کہتے ہیں کہ اس کے معنی یہ ہے لِأَنَّهُ أَحَلَّ مَا حَرَّمَ اللَّهُ، یا المحلل کے معنی یہ ہے کہ جس چیز کو اللہ نے حرام قرار دے دیا ہے اس کو یہ آدمی حلال کرنے جا رہا ہے اپنی طرف سے۔ اور مولانا عبد الرحمن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تحفۃ الاحوذی کے اندر علی حسب ظنہ، اس کے ظن کے مطابق، یعنی اس آدمی کا یہ اس کی سوچ ہے، اس کا یہ گمان ہے کہ میں اس عورت کو حلال کرنے جا رہا ہوں، اس کا یہ گمان ہے، اس کی سوچ ہے۔ عورت حلال نہیں ہوتی، لیکن علی حسب ظنہ، کہ اس کے سوچ کے مطابق، گمان کے مطابق کہ میں اس عورت کو حلال کرنے جا رہا ہوں، یا محلل کے الفاظ آئے ہیں، اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ وہ عورت حلال ہو گئی۔ دیکھیں جس طرح قرآن کریم کے اندر آتا ہے کہ مشرکین کیا کرتے تھے کہ جو مہینے حرمت والے ان کے اندر وہ ایک چالاکی کرتے تھے، آگے پیچھے کر دیتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ توبہ کے اندر فَيُحِلُّوا مَا حَرَّمَ اللَّهُ، پھر وہ حلال کرتے ہیں جس کو اللہ نے حرام کیا۔ یہاں انہوں نے اللہ کی حرام کردہ چیز کو حلال کرنے کی کوشش کی، یہ نہیں کہ وہ کام حلال ہو گیا۔ جو چیز انہوں نے کی، جو حرکت انہوں نے کی، اس سے وہ چیز حلال نہیں ہو گئی، بلکہ انہوں نے اپنی طرف سے حلال کرنے کی کوشش کی جس چیز کو اللہ نے حرام قرار دیا تھا۔ تو یہاں بھی المحلل کے معنی یہ ہے کہ جو چیز جس عمل کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے، یہ آدمی اپنی سوچ کے مطابق اس کو حلال کرنے جا رہا ہے، اس کے معنی یہ نہیں کہ وہ عورت اس کے لیے حلال ہو چکی۔ اللہ اکبر! اندازہ لگا لیں اگر یہ ملعون کام بھی حلال ہو جائیں تو میں لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، اللہ کے نبی نے سود کھانے والے پر، کھلانے والے پر لعنت کی ہے، تو کیا سود حلال ہو جائے گا؟ اللہ کے پیارے پیغمبر نے رشوت لینے اور دینے والے پر لعنت کی ہے، تو کیا رشوت حلال ہو جائے گی؟ اللہ کے بندو، اللہ سے ڈر جاؤ۔ دیکھیں انسان کو یہ تقلید کس قدر گرا دیتی ہے۔ اسی وجہ سے امام ابن قیم نے فرمایا کہ جو مقلد ہوتا ہے، ان المقلد لا یطلق علیہ اسم عالم، کہ مقلد پر عالم کے نام کا، لفظ کا اطلاق نہیں ہوگا، چاہے اس کے پاس بڑی بڑی ڈگریاں کیوں نہ ہوں، لیکن وہ جاہل ہی رہتا ہے۔ اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ جس کام کو اللہ تعالیٰ نے یعنی کہ ناجائز اور حرام قرار دیا، جس پر لعنت کی، اللہ کے نبی نے لعنت کی، یہ لوگ آج اس کو حلال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان حرام یعنی کہ امور سے بچائے اور پیارے پیغمبر کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔